सूरत भारी फी ऐनैहि दाज, आँख बड़ी मोटी लंबी, सुर्ख लकीरें, आँख के अंदर सुर्ख लकीरें, अकहल अहदब अहवर, ये सारे मेरे नबी की आँख की सिफत है। हसीन आँख, लंबी आँख, मोटी आँख, अंदर में सुर्ख लकीरें, और ये पलकें जो औरतें मसनूई लगाती मेरे रब ने कुदरती मेरे नबी की लंबी बनाई थी। लंबी आँख, लंबी पलकें, अजज, ये भवें बड़ी खूबसूरत, मिन गैर करन, यहाँ बाल नहीं है। फी उनुक़िही सता, गर्दन सुराही दार। क्या कलिमात हैं। फी ऐनैहि दाज, फी उनुक़िही सता, फी सौतिही सहल, फी लिह्यतिही कसाफ़ा, लम तइबहु थजला, लम तुजरी बिही साला। ऐसे मोटे नहीं कि पेट इधर और आप इधर, ऐसे गंजे नहीं कि हुस्न जमाल में कमी आ जाए। अक्सर मिनल अतवल मिनल मरबू व अक्सर मिनल मुशद्दब, ना इतने लंबे कि बदसूरत हो जाएं, ना इतने छोटे कि बेरोब हो जाएं। यतलअलउ वजहुहु तलअलुल क़मर लैलतल बद्र, 14वीं रात के चांद की तरह चेहरा चमकता था। वासिअल जबीन, माथा खुला, अज़हरल लौन, रंग कलियों जैसा, फूल जैसा नहीं। फूल में चमक घट जाती है, कली में चमक पूरी होती है, फूल में कम हो जाती है। तो फरमाया कलियों जैसा रंग, शदीद सवाद शार, स्याह काले बाल, युजाविरु शारहु शहमत उज़नैहि, कान की लो तक बाल, नीम ना बिल्कुल ऐसे गुंदे हुए अफ्रीकियों की तरह, ना लंबे और खुले, बल्कि पानी की मौजों की तरह, हल्की हल्की मौजों की तरह, नीम घुंघरियाले बाल। कभी मांग निकालते, कभी सीधी कंघी फरमाते। जब कभी मांग निकलती, सर से टोपी हटती या पगड़ी हटती, तो मांग से भी नूर निकलता दिखाई देता था। हाँ, सहलल खद्दैन, गाल बड़े खूबसूरत, न अंदर पिचके हुए, न बाहर चर्बी की वजह से उभरे हुए। ज़लीअल फम, होंठ बड़े खूबसूरत, गुलाबी, चौड़ा मुंह। अशनब, दांत ऐसे एक गोल दायरे में लगे हुए, ना कोई चढ़ा हुआ, ना पीछे हटा हुआ, ना ऊपर चढ़ा हुआ, ना कोई छोटा ना बड़ा, बराबर। मुफल्लज, 4 दांतों में खला, जिसमें रोशनी नजर आती थी, नूर नजर आता था। बर्राक़ सनाया, इतने सफ़ेद दांत कि जब आप मुस्कुराते थे तो आपके दांतों का नूर दीवारों पे पड़ता नजर आता था। दाढ़ी में, सर में 14 सफ़ेद बाल थे, या 20। एक साहबी ने कहा 20, एक ने कहा 14। उनको आपने मेहंदी लगाई, मेहंदी लगाई। बईद मा बैन अल मनकिबैन, चौड़ी छाती, अरीद सदर, खुला हुआ सीना, तवील ज़नदैन, लंबे बाजू, साइल अल अतराफ, उंगलियां बिल्कुल सीधी। ये आप मेरी उंगली देखो, ये थोड़ी सी टेढ़ी आपको नजर आ रही। मेरे हबीब की उंगलियां ऐसे पेंसिल की तरह सीधी। रहबर राहा, हथेली कुशादा, जो शजात की निशानी, दलेरी की निशानी, सखावत की निशानी, सखावत की निशानी। शफ, तू ना वे एक पठान बखील ही होता है। भाई पठान माफ करना, सारे पठान बखील नहीं होते, कोई सती भी होते। वो अपनी हथेली देखने लगे, और है भी पठान, आगे मुसीबत ही है। शफ़नल कफ़ैन वल क़दमैन, यहाँ हथेलियों के ऊपर यहाँ गोश्त था, ये वेन्स नज़र नहीं आती थी, और पाँव के ऊपर भी। खुमसान अल अख़मसैन, ये जगह गहरी थी, जो चलने में मदद देती। फ्लैट हो तो आदमी चलते चलते खुद बीमार हो जाता, पाँव टेढ़े हो जाते। तो ये जगह
گہری تھی. مسیح القدمین، آپ کے پاؤں اتنے نازک نفیس تھے کہ اوپر جب پانی پڑتا تھا وضو کا تو یوں نیچے چلا جاتا جیسے تیل لگے ہوئے جسم پہ پانی پڑے نا تو یوں تیزی سے جاتا ہے. ایسے میرے محبوب کے پاؤں تھے کہ تیزی سے پانی نیچے چلا جاتا تھا. دقیق المسربہ اشعر الذراعین، آپ کے جسم پہ بال نہیں تھے. دقیق المسربہ، چھاتیوں کے، یہ چھاتی کے درمیان بالوں کی ایک لائن تھی اس طرح جو آ کر ناف کے اوپر ختم ہو جاتی تھی. تھوڑے تھوڑے بال کلائیوں پر تھے جیسے یہ نظر آ رہے ہیں. زیادہ میرے گھنے نہیں ہیں، کئی لوگوں کے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو آپ کے بالکل معمولی بال تھے یہ معمولی. وَأَعَالِيَ الصَّدْرِ، تھوڑے تھوڑے ہلکے ہلکے یہاں پر تھے، یہاں پر. انور المتجرد، جب کبھی کپڑا جسم سے کہیں سے ہٹ جاتا، کندھے سے ہٹ جاتا، کیونکہ آپ کرتا بھی پہنتے تھے اور کبھی چادر ہی پہن لیتے تھے، اوپر ایک چادر نیچے ایک چادر، تو چادر تو ایسے کور نہیں کرتی، کبھی کندھا ننگا ہو گیا، کبھی کلائی ننگی ہو گئی، کبھی پیٹ سے کپڑا ہٹا تو یوں لگتا تھا جیسے سورج نکل آیا، چمکتا ہوا جسم مبارک، چمکتا ہوا. سواء البطن والصدر، سینہ اور پیٹ برابر تھا. ایک صحابی سامنے آئے، پیٹ بڑا تھا تو آپ نے ان کے پیٹ پہ انگلی رکھی کہ اگر یہ چربی یہاں نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا. کتنے لوگ ہیں جو پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے، اور عورت موٹی ہو تو مصیبت آ گئی. ثبت القصد، آپ کا سیدھا بدن تھا، سیدھا، کہیں ایسے نہیں تھے. ہم لوگ ممبر پہ بیٹھ بیٹھ کے ایسے ہو گئے، کندھے آگے ہو گئے. میں یوں کرتا ہوں تھوڑی دیر تھک کے پھر یوں کر دیتا ہوں، لیکن میرے حبیب سیدھے تھے، ایسے بالکل سیدھا بدن تھا، سیدھا. یمشی تکفیا، آپ جب چلتے تھے تو بڑی عاجزی سے چلتے تھے، اکڑ کے نہیں چلتے تھے، بڑے ہولے سے زمین پہ پاؤں رکھتے تھے. اور پہلی کتابوں میں آیا ہے ایسا نبی بھیج رہا ہوں تواضع والا، عاجزی والا، کہ لو یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ من سکینتہ. کل کائنات کا سردار بناؤں گا، جنت کی چابی دوں گا، اپنا جھنڈا دوں گا، مقام محمود دوں گا، وسیلہ جنت الفردوس کا عالی مقام دوں گا، شفاعت کا حق دوں گا. اس کی شفاعت کے بغیر حساب نہ ہو، اس کی شفاعت کے بغیر جنت میں داخلہ نہ ہو، اس کے قدم رکھے بغیر کوئی نبی جنت میں جا نہ سکے، اس کی امت کے جنت میں جانے سے پہلے کوئی اور امت جا نہ سکے. ہے ساتوں آسمان سکیڑ دوں گا، عرش کے دروازے کھول دوں گا اور اپنا آپ دکھا دوں گا. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ. لیکن جو اتنے بڑے مقام والا میرا حبیب ہوگا وہ چلے گا کیسے؟ وہ چلے گا کیسے؟ وہ اتنی عاجزی سے چلے گا کہ خشک لکڑیوں پر بھی پاؤں رکھے تو آواز نہ آئے، خشک پتوں پر بھی پاؤں رکھے تو